बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 3 नवंबर 2025 सोमवार का दिन। पाक इंडिया बॉर्डर से अब तक की सबसे खतरनाक तरीन ब्रेकिंग न्यूज, क्योंकि जो पहली जंग थी पाकिस्तान और इंडिया की मई में, उस वक्त भी डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से यह कहा गया था कि पाकिस्तान और इंडिया एक दूसरे पर न्यूक्लियर हथियार चलवाने जा रहे थे और मैंने अंदर मुदाखलत की और इस जंग को रुकवाया। अब जनाब जंग छिड़ गई है और पाकिस्तान ने न्यूक्लियर हथियार मार दिए हैं। यह अब तक का सबसे खौफनाक दावा इस वक्त सामने आया है। और न्यूक्लियर हथियार कहां पर चलवाए गए हैं? पाकिस्तान इतना खतरनाक कदम उठा चुका है कि इंडिया इतना प्रोवोक कर रहा है कि पाकिस्तान जो है वो इस पूरे खत्ते को फिर जलाकर राख कर देगा। और अंदाजा करें कि इंडिया का जो मीडिया है वो इस वक्त रिपोर्टिंग क्या कर रहा है। और दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो भी इस मैदान में कूद पड़े हैं। उनकी जानिब से भी यहां पर एक स्टेटमेंट जारी हुई है और रात भर न्यू दिल्ली में सफे मातम बिछा रहा है। कितने फौजी मारे जाने की इतलात आ रही हैं, बॉर्डर के ऊपर जो इस वक्त क्लैशेस जारी हैं, जो कशीदगी जारी है, उस हवाले से भी कुछ अहम तीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। वहां पर कुछ फौजी मारे गए हैं और जहन्नम बर्पा कर दी गई है। तमाम डिटेल्स वन बाय वन आज हमने डिस्कस करनी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा भी जरूर कमेंट में लगाना है। जनाब सबसे पहले तो पाक अफगान बॉर्डर की सूरत हाल में आपके सामने रखना चाहता हूं कि इस वक्त जो अफगानिस्तान वाला बॉर्डर है वो भी टेंशन वहां पर बढ़ती चली जा रही है। दूसरी जानिब पाक इंडिया बॉर्डर पर जो फौजें हैं वो अपनी अपनी एक्सरसाइज कर रही हैं। भारतीय फौज, एयरफोर्स, उनकी फिजाइया और उनकी नेवल फोर्सेस, और वो यहां तक के उन्होंने हर तरह की डिप्लॉयमेंट पाकिस्तान के बॉर्डर पर कर दी है। उनके जंगी हथियार, उनके वेपन्स, उनके टैंक्स, उनके एयर रिफ्यूअल जो एयरक्राफ्ट हैं उनको वहां पर तैनात किया गया। उनके जंगी तैयारे तैनात हैं और जहां तक के वो अपनी फजाई हदूद को और उनकी जो समुद्री हदूद है उनको बढ़ाते चले जा रहे हैं, नोटम जारी कर रहे हैं और पाकिस्तान की हदूद में अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं। अब पाकिस्तान ने कहीं ना कहीं तो रोकना है भारत को बताना है, मैसेज देना है कि जनाब अगर तुमने घुसने की कोशिश की तो हम आपका अंजाम ऐसा बनाएंगे कि दुनिया याद रखेगी। अब दूसरी जानिब भारत जो है वो तालिबान को इस्तेमाल कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ कि ताकि पाकिस्तान एक बॉर्डर पर इंगेज रहे और जैसे ही वो उधर क्लैशेस बढ़े, उधर टेंशन बढ़े और इंडिया वाले बॉर्डर से इंडिया पाकिस्तान के ऊपर चढ़ दौड़े। अब खबर यह आ रही है द खारजी टेररिस्ट कासिम एज नोन एज मलियार एलिमिनेटेड इन इशाम दत्ता खैल तहसील नॉर्थ वजीरिस्तान। ये खारजियों का एक बहुत बड़ा दहशतगर्द था, उसको आज नॉर्थ वजीरिस्तान में एलिमिनेट कर दिया गया है, उसको जहन्नुम वासिल किया गया। और ये अफगान फ्रंटियर पुलिस का जो इंचार्ज था, ये तालिबान की जो फ्रंटियर पुलिस थी, ये उनका इंचार्ज भी था और ये टीटीपी का दहशतगर्द भी था जो पाकिस्तान पर हमलावर हो रहा था। आज उसको मारा गया, यानी कि तालिबान के फौजी भी मारे जा रहे हैं जो कि चमन स्पिल बोलदक के सेक्टर पर डिप्लॉय था। ये पुलिस इंचार्ज, उसको आज मारा गया जो पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी दहशतगर्दी की कार्रवाई करने अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहा था। ये कहा जा रहा है कि एक तरफ तो कतर और जो तुर्की है वो पाकिस्तान में सालसिया किरदार अदा कर रहे हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान, और वहीं पर तालिबान की फौजी रजीम जो है वो अपनी पुलिस को भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रही है। इससे बड़ा कोई एविडेंस जो है टीटीपी को इस्तेमाल करने के हवाले से तालिबान रजीम के वो आपके सामने हम नहीं रख सकते। ये बहुत बड़ा एविडेंस है कि उनके फौजी और उनकी पुलिस इंचार्ज पाकिस्तान पर हमला करने में मुलव्वस हैं। अब दूसरी जानिब तालिबान मजीद पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपागेंडा कर रहे हैं। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद की जानिब से तोलो न्यूज पर उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की है, जो स्पोक पर्सन अफगानिस्तान के, उन्होंने कहा इंटरव्यू के दौरान कि यूएस ड्रोन्स आर एंटरिंग अफगान एयर स्पेस बाय पासिंग थ्रू पाकिस्तान टेरिटरी। ये जो अफगान एयर स्पेस में अमेरिका के ड्रोन्स आ रहे हैं पाकिस्तान की सरजमीन से उड़कर, ये बहुत बड़ा दावा है कि पाकिस्तान ने क्या अपनी सरजमीन जो है वो अमेरिका को इस्तेमाल करने की इजाजत दी है। जैसे पहले ड्रोन अटैक हुआ करते थे अफगानिस्तान में, क्या उस तरह से हो रहे हैं। जनाब ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा कि जैसे पाकिस्तान डिमांड्स दैट अफगान सॉइल नॉट बी यूज्ड अगेंस्ट इट रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ इस्लामिक एमिरेट्स हैव रिक्वेस्टेड ड्यूरिंग टॉक्स इन इस्तांबुल दैट इस्लामाबाद इंश्योर इट्स लैंड एंड एयर स्पेस आर नॉट यूज्ड अगेंस्ट अफगानिस्तान। वो आप ये देखें, वो अपनी इस लाइन पर गौर करना कि पाकिस्तान कहता है कि टीटीपी और अफगानिस्तान की सरजमीन जो है पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रही है। अब हम तो एविडेंस रख रहे हैं, हमने तो दुनिया के सामने सबूत रखे कि ये सबूत हैं और ये मामला है, लेकिन तालिबान चाहे वहां से उन्हें राह फरार इख्तियार की, वो भाग के वो झूठ बोलते रहे। तुर्किया और कतर की जो इंटेलिजेंस चीफ है वो सर पकड़ कर बैठ के क्या लोग हैं। अब ये नैरेटिव ये खेल रहे हैं कि देखिए जी अगर पाकिस्तान हमारी सरजमीन आपके खिलाफ इस्तेमाल हो रही है ना, तो पाकिस्तान की सरजमीन भी हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है अफगानिस्तान के खिलाफ, और अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है। कोई एक सबूत यूएस ड्रोन्स का कि पाकिस्तान से उड़े और अमेरिका पर गए, हमें आप वो एक सबूत दे दे कि कहां पर ड्रोन अटैक हुए, एक सबूत दे दे, एक सबूत भी जो है वो इस वक्त इंडिया के
بھارت کے پاس جو ہے وہ افغانستان کے پاس نہیں ہے. یہ دوسری جانب جو رات گزری ہے ایک بہت بڑا زلزلہ افغانستان میں آیا ہے. زبیلہ مجاہد نے اس حوالے سے بھی یہ بتایا کہ وہاں بغلان میں اور بلخ اور یہ سمن گان کا جو پروونس ہے وہاں پر بہت خطرناک یہ زلزلہ جہاں پر سیورل کیجولیٹیز ہوئی ہیں یعنی کہ متعدد لوگ وہاں پر مارے گئے ہیں, وہاں پر تباہیاں پھیری گئی ہیں اور یہ بہت ہی خطرناک ترین زلزلہ وہاں پر آیا. اللہ تعالیٰ خیر کرے, ہم اس پر کبھی جو ہے وہ سیاست نہیں کریں گے یا اپنی جو ہے وہ اس پر اسٹیٹمنٹ جاری نہیں کریں گے, اور نہ پاکستان جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی اپنی کوئی اس طرح کی فاشزم دکھاتا ہے جیسے افغانستان دکھا رہا ہے, ہمارے لوگوں کو وہ مار رہا ہے. لیکن ہم اس کے اوپر اظہار افسوس کرتے ہیں, افغانستان کے اندر بہت خطرناک ترین زلزلہ جو ہے وہ آیا ہے, لیکن یہ آئی اوپنر بھی ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی آئی اوپنر ہے کہ آپ کی سرزمین جو ہے وہ یہاں سے ہم تک جو ہے وہ پہنچ گئی ہے. دوسری جانب قندھار کے اندر ایک بہت بڑا دھماکہ جو ہے وہ طالبان کمانڈوز کی چیک پوائنٹ کے اوپر سنا گیا ہے. طالبان کی جو چیک پوائنٹ ہے وہاں پر ایک بہت بڑا پراسرار قسم کا دھماکہ ہوا ہے اور طالبان فورسز جو ہیں وہ موقع پر وہاں پر انویسٹیگیٹ کرنے پہنچی تو دوسرا دھماکہ اسی موقع پر ہو گیا اور وہاں پر طالبان کے جو ممبرز ہیں سیول ممبرز یعنی کہ متعدد جو طالبان کے ممبرز ہیں وہ آن سپورٹ مارے گئے ہیں, موقع پر مارے گئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, یہ بڑی خطرناک صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے کہ پاک افغان بارڈر جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سے وہاں پر جنگ چھڑ گئی ہے اور ایک خطرناک ترین جنگ ہوگی, اور اگر یہ جنگ شروع ہوگی پھر یہ اس جنگ کو کوئی رکوا نہیں سکے گا. پھر طالبان اور ان کی راکھ کا ڈھیر بنتا ہوا پوری دنیا دیکھے گی. یہ کہتے ہیں کہ سپر پاور کا قبرستان ہے افغانستان, پھر یہ اپنے لوگوں کا قبرستان بن جائے گا, پاکستان ایسی منجی ٹھوکے گا. ایک طرف تو جناب یہ صورتحال ہے, دوسری جانب پاکستان اور انڈیا بھی جنگ کے دہانے پر ہے. ہمارا جی پی ایس جیمنگ سسٹم ایکٹیویٹ ہے, الیکٹرونک وارفیئر سسٹم ایکٹیویٹ کر دیا گیا ہے, ایل او سی کے اوپر اس ٹینشن ہے اور بھارتی جنگی طیارے پاکستانی بارڈر پر آ رہے ہیں. اور پھر پاکستان کے جو 2 ایویکس جو ایئر کرافٹس ہیں ان کو ایئر باؤنڈ کیا گیا ہے جو کہ سرویلنس کے لیے استعمال ہوتے ہیں, ان کو بھی ایکٹیویٹ کیا گیا ہے. تو صورتحال تو خطرناک ہے, بھارتی فوجیں بھی فارورڈ پوزیشن پر ہیں, ادھر سے پاکستان بھی سمندروں کے اندر بھی میزائل ڈپلوائے ہیں, تو کسی بھی وقت کچھ بڑا ہو سکتا ہے. تو اس ساری سچویشن کے اندر جناب نیوکلیر ہتھیار کے مارے جانے کی خبر آ رہی ہے جس نے نیو دہلی کے اندر اس وقت سب پہ ماتم بچھا کر رکھ دیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے 4 سے 60 مرتبہ یہ کہا کہ وہ جنگ پاکستان اور انڈیا کی اس نے رکھوائی. دوسرا انہوں نے کہا کہ پاکستان نے 7 ہتھیارے مار گرائے 50 سے 60 مرتبہ, اور تیسرا انہوں نے کہا کہ اس جنگ میں پاکستان نے بھارت کو بدترین شکست دی. یہ پچھلی دہائی کی سب سے بڑی جھڑپ تھی. اب جناب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایک بہت بڑا اور اہم ترین انٹرویو میں ایک انکشاف کیا گیا اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان ہیز بین ٹیسٹنگ نیوکلیر ویپنز. میں پھر بتا رہا ہوں, ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک انٹرویو میں کہا کہ پاکستان ہیز بین ٹیسٹنگ نیوکلیر ویپنز, کہ پاکستان جو ہے وہ نیوکلیر ہتھیاروں کو کا ٹیسٹ کر رہا ہے, ان کا میزائل ٹیسٹ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. ساتھ انہوں نے کہا کہ انڈیا واز گوئنگ ٹو ہیو نیوکلیر وار ود پاکستان, کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ایک نیوکلیر جنگ لڑنے جا رہا تھا. دا پی ایم پاکستان اسٹوڈ اپ, وہ کھڑے ہوئے پی ایم جو ہے وہ جناب. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ if Donald Trump didn't get involved many people of Pakistan would have been dead. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے جو پرائم منسٹر انہوں نے کہا کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کے اندر مداخلت نہ کی تو پھر دونوں جانب سے لاکھوں لوگ مارے جائیں گے, کروڑوں لوگ مارے جائیں گے. یہ ٹرمپ نے ایک امریکن آؤٹ لیٹ کو انٹرویو دیا ہے. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ پاکستان اس وقت نیوکلیر ویپنز کا ٹیسٹ کر رہا ہے, اور اس وقت ان کی آئی ہے کہ جب پاکستان اور انڈیا کے درمیان ٹینشن, اور انڈیا پاکستان پر اٹیک کرنے جا رہا ہے اور مکمل طور پر ان کی فوجیوں, ان کی مودی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہم گھس کر ماریں گے, اور ان کے آرمی چیف کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہم بھی گھس کر ماریں گے, کراچی کو ٹارگٹ کرنا ہے, اور ہر طرح سے بھارت پاکستان کو گھیرے میں لینے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ٹرمپ کی یہ سٹیٹمنٹ آ جانا کہ پاکستان نیوکلیر ہتھیاروں کا ٹیسٹ کر رہے ہیں, یہ بات بھارت کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں ہے. اب بھارت نے, یہ ٹرمپ نے کیوں کہا, سب سے عام سوال, بھارت کا کے حواس کیوں کھو گئے ہیں؟ کیا پاکستان واقعتاً کہ نیوکلیر اپ گریڈ کی طرف بڑھ رہا ہے؟ یہ دیکھیں جناب, پاکستان ایک تو واحد اسلامک ایٹمی طاقت ہے, اور یہ صرف طاقت نہیں ہے بلکہ بھارت کے مقابلے میں بہت بڑی اور محفوظ ہاتھوں میں ہمارے نیوکلیر ہتھیار بھی ہیں. آج سب سے امپورٹنٹ بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ٹرمپ نے یہ بیان اس وقت دیا جب بھارت جو ہے وہ پاکستان پر اٹیک کر رہا ہے, اور ان کی جاسوسی طیارے امریکہ کے پاک انڈیا بارڈر کے قریب ہیں, عربین سی کے اندر ہیں, وہ جاسوسی کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ انڈیا پاکستان پر اٹیک کرے گا, انٹیلیجنس پاکستان کے پاس بھی موجود ہے. اور جب بھارت جو ہے وہ اینٹی سیٹلائٹ اور ہائپرسونک میزائل ٹیسٹ کر رہے ہیں, بھارت بھی کر رہے ہیں, اور امریکہ کو پتا ہے کہ اگر پاکستان نے جواب دینا شروع کر دیا تو خطہ بدل جائے گا. جب انہوں نے اس طرح سے دیا کہ بھارت کو میسج دیا جائے کہ اگر تم نے پاکستان کو چھیڑا تو تمہارا انجام عبرتناک ہوگا, پاکستان بھی نیوکلیر ویپنز کو ٹیسٹ کر رہا ہے. تو یہ بیسیکلی ایک میسیجنگ ہے ڈپلومیٹکلی جو بھارت کو کنوے کی گئی ہے کہ اگر ایسا ہوا پھر پاکستان بھی اپنے نیوکلیر ہتھیار چلا دے گا. اور یہ میسج بھی پاکستان کی طرف سے امریکہ کو دیا گیا کہ آپ ان کو پتا دیں, ان کو بننے کے بچے بنا دیں, اگر وہ نہیں بنیں گے پھر ہمیں بنانا آتا ہے. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور سننا اپنے ناظرین کے بعد پاکستان زندہ باد.